अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको अपनी सेहत थोड़ी सी भी अजीज़ है तो आप मेरे साथ इस बात पे एग्री करेंगे कि सिर्फ जो आउटडोर पोल्यूशन है वो हमारी सेहत पे असरात नहीं डालता, बल्कि उससे ज़्यादा हमारे घरों के अंदर जो पोल्यूशन है वो सबसे ज़्यादा हमारी सेहत पे असर डालता। आज की वीडियो इंतहाई अहम है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको ऐसे तरीके बताऊंगा जो इंतहाई आसान है और जिनको आप इस्तेमाल करके आप अपने घरों के अंदर की जो आलूदगी है उसको कम से कम कर सकते हैं और आप एक भरपूर सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकते हैं। और इस वीडियो के आखिर में मैं आपके साथ ऐसे प्लांट्स के नाम आपके साथ शेयर करूंगा जिनको नासा के साइंटिस्ट ने आज से कोई 40 साल पहले मालूम किया है कि इनको अगर हम अपने घरों के अंदर रखें तो इनसे हमारे घरों के अंदर की जो हवा है वो काफ़ी हद तक बेहतर हो सकती है। तो इस वीडियो को आपने आखिर तक देखना है। पहले चंद एक उन हिडन सोर्सेज के मुतालिक डिस्कस करते हैं जो हमारे घरों के अंदर मौजूद है और जिनसे हमारे घरों के अंदर की जो हवा है वो इंतहाई पोल्यूट हो रही होती है। मिसाल के तौर पर हमारे फर्नीचर हो गए, हमारे मैट्रेसेस हो गए, चेयर्स वगैरह, ये सारी चीज़ें इनसे हमारे घरों की जो आलूद हवा है वो इंतहाई पोल्यूट होती है क्योंकि इनसे वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स रिलीज़ होते हैं। इसी तरह हम घरों के अंदर जो किचन है या हमारे बेडरूम है या हमारे वॉशरूम्स वगैरह, इनमें ऐसे केमिकल इस्तेमाल करते हैं जो इंतहाई स्ट्रॉन्ग किस्म के एजेंट्स वो रिलीज़ करते हैं। हम घरों के अंदर किचन में खासकर जो प्लास्टिक आइटम इस्तेमाल करते हैं इनसे फिथलेट्स रिलीज़ होते हैं, इनसे बिस्फेनोल ए रिलीज़ होता है। इसी तरह जो हम घरों के अंदर एयर फ्रेशनर इस्तेमाल करते हैं ये भी मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल्स खासकर वोलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड रिलीज़ करते हैं। हम किचन में जो कुकिंग वियर इस्तेमाल करते हैं, जो स्टोव वगैरह इस्तेमाल करते हैं, जो एलपीजी गैस इस्तेमाल करते हैं, इनसे भी हमारे घरों की हवा इंतहाई पोल्यूट हो जाती है। इसी तरह हमारे घर के अंदर जो पेंट्स है, कारपेट्स है, बाकी जितनी भी आसपास छोटी छोटी चीज़ें, ये भी वक्त के साथ मुख्तलिफ़ किस्म की केमिकल रिलीज़ करते हैं। अब दोस्तों सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ये वाले केमिकल इतने इम्पॉर्टेंट क्यों हैं, इनके बारे में हमें क्यों थोड़ा सा फिक्रमंद होना चाहिए। देखिए, याद रखें, ये वाले जो केमिकल इस तरह नहीं कि फ़ौरन आपने आज इस्तेमाल की तो फ़ौरन हमारी सेहत पे ये नेगेटिव असर डालता है, बल्कि ये आहिस्ता आहिस्ता हमारी बॉडी के अंदर जमा होते हैं, ये आहिस्ता आहिस्ता हमें मार रहे होते हैं, जिसकी वजह से हमें सर दर्द महसूस होता है। जो ही हम घर के अंदर दाखिल होते हैं तो हम अनईजी फील करते हैं, हमें कांस्टेंट जो थकावट है वो महसूस होती है और ख़ासकर हमारी जो नींद की क्वालिटी है वो इंतहाई मुतासर होती है, इंतहाई पुअर होती है। अब असल सवाल की तरफ आते हैं कि इनको हम किस तरीके से रिड्यूस करेंगे। तो जो इंतहाई अहम तरीन स्टेप है कि आपने अपने घरों की जो वेंटिलेशन है उसको इम्प्रूव करना। अपने घरों के जो दरवाजे हैं उनको हमेशा कोशिश करें कि दिन में 3 दफ़ा सुबह शाम दोपहर उनको खोलें, खिड़कियों को खोलें, ताकि 20 से 30 मिनट सुबह के वक्त, दोपहर के वक्त और शाम के वक्त ताज़ा हवा आती रहे। ख़ासकर आप जब कुकिंग कर रहे हो, ख़ासकर जब फ्लोर वगैरह साफ़ कर रहे हो तो खिड़की वगैरह को हमेशा खोलना चाहिए। इसी तरह आपने क्या करना है कि जो केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट्स हैं, आप फ्लोर की सफाई के लिए, आप वॉशरूम की सफाई के लिए या किचन में जितनी भी केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करें उनके इस्तेमाल को कम से कम करें क्योंकि इससे मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल रिलीज़ होते हैं। अगर हम किचन की बात करें तो किचन में मिसाल के तौर पर हम जो स्पंज इस्तेमाल करते हैं, इन स्पंज से जो छोटे छोटे ज़रात हमारे बर्तन में मुंतकिल होते हैं जिनको हम माइक्रो प्लास्टिक बोलते हैं। ये वाले जो केमिकल्स हैं, चाहे इन किचन में इस्तेमाल करते हैं या हम वॉशरूम वगैरह में इस्तेमाल करते हैं, उसकी बजाय हम विनेगर और साथ साथ उसको पानी के साथ मिला के हम डिश वॉश के लिए या फ्लोरिंग की जो सफाई के लिए उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे हम बेकिंग सोडा इस्तेमाल कर सकते हैं। अक्सर दफ़ा हम अपने जो घरों की हवा को फ्रेश रखने के लिए एयर फ्रेशनर इस्तेमाल करते हैं। ये बात बिल्कुल क्लियर है कि एयर फ्रेशनर हमारे घरों की हवा को फ्रेश नहीं करते, बल्कि सिर्फ क्या करते, ये जो बदबू होती उसको थोड़ा सा जो कंट्रोल करते। हम जब एयर फ्रेशनर इस्तेमाल करते हैं तो ये वाले एयर फ्रेशनर लाइमोनिन, बेंजीन, ज़ाइलिन नामी केमिकल्स हमारे एयर के अंदर ऐड करते हैं।
تو بجائے کہ ایئر کو فریش کرنے کے مزید یہ والے ٹاکسک کیمیکل ہمارے ایئر کے اندر، ہماری جو گھروں کی ایئر ہے اس کے اندر ایڈ ہوتے ہیں اور مزید پولوشن کریٹ کرتا ہے۔ بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ نیچرل وینٹیلیشن کریں، اپنے جو گھروں کی فلور ہے اس کو بیکنگ سوڈا سے دھوئیں۔ اسی طرح جو آڈر سورس ہے جہاں سے بدبو آ رہے ہے اس کو ختم کریں۔ ہم جو گھروں میں کھانا بناتے ہیں، باربیکیو بناتے ہیں، اسی طرح چیزوں کو فرائی کرتے ہیں، دال تڑکا بناتے ہیں اور سٹو وغیرہ جلاتے ہیں، یہ بھی ہمارے گھروں کی جو ہوا ہے اس کو انتہائی پولوٹ کرتے ہیں، کیونکہ اس سے کاربن مونو آکسائڈ پروڈیوس ہوتے ہیں، کاربن ڈائی آکسائڈ پروڈیوس ہوتے ہیں، اسی طرح مختلف قسم کی نائٹروجن ڈائی آکسائڈ قسم کی گیسز اسے پروڈیوس ہوتے ہیں، جن کی وجہ سے ہمارے گھروں کی جو اندر کی ہوا ہے وہ انتہائی پولوٹ ہوتی ہے۔ اب ہم نے کیا کرنا ہے؟ سادہ سا حل یہ ہے کہ ہم کوکنگ کے دوران ایگزاسٹ فین کو چلائے کریں، کھڑکیوں وغیرہ کو کھولیں، کوکنگ کے دوران آئل کو ہم اوور ہیٹ نہ کریں۔ اب آتے ہیں جو ہم گھروں میں مختلف قسم کے لانگ ٹرم کے لیے چیزیں استعمال کرتے ہیں، مثال کے صوفہ ہو گئے، کارپیٹس ہو گئے، میٹریسز ہو گئے، یہ ہم سالوں سالوں تک ہم استعمال کرتے ہیں، تو ان کے بارے میں بھی ہمیں تھوڑا سا سنجیدگی سے سوچنا چاہیے، کیونکہ یہ وقت کے ساتھ ڈسٹ، مائٹس، بیکٹیریا وغیرہ پروڈیوس کرتے ہیں۔ اسی طرح یہ چونکہ مختلف قسم کے پولی وینائل کلورائڈ کے بنے ہوتے ہیں، مختلف قسم کی سینتھیٹک فائبرز کے بنے ہوتے ہیں، تو یہ آہستہ آہستہ ہمارے گھروں کے اندر مائکرو پلاسٹک ریلیز کرتے ہیں۔ بہتر سلوشن کیا ہے کہ ہم جو پیسٹ فرنیچر ہے اس کی بجائے ہم سالڈ ووڈ فرنیچر استعمال کریں، مثال کے طور پر شیشم وغیرہ کے فرنیچر استعمال کریں۔ جو میموری فوم کے میٹریسز ہیں اس کی بجائے ہم کاٹن والے میٹریس استعمال کریں، سینتھیٹک کارپیٹس کی بجائے ہم وول کے کارپیٹس استعمال کریں۔ اسی طرح ہم گھروں کے اندر، کچن کے اندر جو پلاسٹک کنٹینر استعمال کرتے ہیں اس کے مقابلے میں ہم کیا کریں؟ گلاس کنٹینر استعمال کریں، مٹی کے برتن استعمال کریں، اور جو اگر گھروں میں ہم پینٹس استعمال کرتے ہیں تو ہائی وولیٹائل آرگینک کمپاؤنڈس جو پروڈیوس کرتے ہیں ان پینٹس کی بجائے ہم لیس وولیٹائل آرگینک کمپاؤنڈس والے پینٹس استعمال کریں۔ اب بات کرتے ہیں ان چند انڈور پلانٹس کے متعلق جو اگرچہ الٹیمیٹ سلوشن نہیں لیکن کسی حد تک یہ ہمارے گھروں کے اندر کی جو ہوا ہے اس کو صاف کرنے میں ہماری مدد دیتے ہیں۔ اور ناسا کے سائنٹسٹ نے بھی 1989 میں یہ معلوم کیا ہے کہ پہلے جو پلانٹس ہیں اگر ان کو ہم اپنے گھروں میں رکھیں تو ہمارے گھروں کی جو ہوا ہے وہ کافی حد تک فریش ہو سکتی ہے۔ خاص کر سردیوں کے موسم میں یہ والے پلانٹس ہم اپنے کمروں کے اندر رکھیں اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے کمروں کی جو ہوا ہے وہ فریش رہے۔ ناسا سائنٹسٹ کی ریسرچ کے مطابق سنیک پلانٹ ہو گئے، اسپائڈر پلانٹ ہو گئے، پیس لیلی ہو گئے، ایلو ویرا کے پلانٹ ہم گھروں کے اندر استعمال کر سکتے ہیں، اور اس سے جو گھروں کے اندر پینٹ سے جو لیٹائل آرگینک کمپاؤنڈس ریلیز ہوتے ہیں، ہمارے کارپیٹ سے مختلف قسم کے جو کمپاؤنڈس ریلیز ہوتے ہیں وہ کیا کر لیتے ہیں؟ یہ والے پلانٹس اپنے اندر ابزارب کرتے ہیں اور ساتھ ساتھ کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار کو کم کرتے ہیں، آکسیجن کی جو مقدار ہے وہ ہمارے گھروں کے اندر زیادہ کرتے ہیں۔ دوستو یہ جتنی بھی سٹیپس ہیں یہ آپ کو مجھے انشور نہیں کر سکتے کہ یہ والا کوئی بھی سنگل سٹیپ آپ اٹھائیں تو اس سے جو ہے نا آپ کی جو گھروں کی ہوا ہے وہ صاف ہو سکتی ہے، بلکہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ کلیکٹیولی مختلف قسم کے سٹیپس اٹھانے ہوں گے۔ سب سے بہترین سٹیپ یہ ہے کہ ہم گھروں کے اندر زیادہ سے زیادہ کھڑکیاں، زیادہ سے زیادہ روشن دان رکھیں، اور کوشش کریں کہ دن کے وقت یہ جو کھڑکیاں ہیں، روشن دان ہیں، دروازے، ان کو ہم کھولے رکھیں۔ خاص کر کوکنگ کے دوران ہم کچن کی جو کھڑکیاں ہیں ایگزاسٹ فین کو چلائے رکھیں، کھڑکیوں کو کھولے رکھیں۔ ان سے پھر کیا ہوگا؟ جو ٹاکسین ایکومولیٹ ہوتے ہیں ہمارے گھر کے اندر وہ کم سے کم ہوں گے۔ ساتھ ساتھ ہم جگہ جگہ اپنے گھروں کے اندر، اپنے کمرے کے اندر ہم یہ والے جو انڈور پلانٹس ہیں، مثال کے طور پر سنیک پلانٹس ہے، ایلو ویرا پلانٹس ہے، یا اریکا پامپ وغیرہ رکھیں۔ اس سے پھر کیا ہوگا؟ ہمارے گھروں کے اندر کی جو ہوا ہے صاف ہوگی، اور انشاءاللہ مختلف قسم کی جو ہمیں مسائل ہیں، فٹیگ ہے اور نیند نہیں آ رہی ہوتی، اگر نیند ہم کر لیتے ہیں لیکن پھر بھی وہ ہم اتنا فریش نہیں ہوتے، یہ والے مسائل اس سے ہم کافی حد تک چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، کار خیر سمجھ کر دوسروں تک پہنچائیں۔ جزاک اللہ خیر۔